आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हुकूमत की माली शमूलियत से मुताल्लिक पॉलिसियों की बदौलत करोड़ों लोग बाज़ाब्ता तौर पर माली निज़ाम का हिस्सा बन गए हैं। कोनार्ड के संगमा ने मेघालय के वज़ीर आला के तौर पर हलफ ले लिया है। भारत की बहरिया ने आईएनएस विशाखापट्टनम से सतह से फजा में मार करने वाले औसत दर्जे के मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया है। सिप्रादास को कौमी फोटोग्राफी अवार्ड्स तकरीब में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया है। और खवातीन के प्रीमियर लीग में आज शाम नवी मुंबई में दिल्ली कैपिटल्स का मुकाबला यूपी वॉरियर्स से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि माली शमूलियत से मुताल्लिक सरकार की पॉलिसियों की बदौलत करोड़ों लोग बाज़ाब्ता माली निज़ाम का हिस्सा बन गए हैं। तरक्की के मौके पैदा करने की खातिर माली खिदमात की सलाहियत बढ़ाने के बारे में बजट के बाद के वेबिनार से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि लोगों की उमंगें पूरी करने की खातिर 20 लाख करोड़ रुपए के मुद्रा कर्जे दिए गए हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि पहली मर्तबा पीएम स्वनिधि योजना की बदौलत 40 लाख रेहड़ी पटरी वालों को बैंकारी शोबे से मदद मिली है। जनाब मोदी ने कहा कि अमृतकाल के बजट से भारत की तरक्की के लिए सबकी शमूलियत वाले माली शोबे का खाका पेश किया गया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि पूरी दुनिया ने कोविड-19 आलमी वबा के दौरान भारत की माली और इक्तिसादी पॉलिसी के असरात का मुशाहिदा किया। उन्होंने जोर देकर कहा कि आज भारत को आलमी मईशत का रोशन मकाम कहा जा रहा है। वोकल फॉर लोकल का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि ये कोई मर्जी की बात नहीं है, बल्कि वोकल फॉर लोकल और खुद किफालत का विजन एक कौमी जिम्मेदारी बन गई है। वज़ीर आज़म ने प्राइवेट सेक्टर पर भी जोर दिया कि वो सरमायाकारी में इजाफा करें, जैसा कि सरकार कर रही है, ताकि मुल्क को ज्यादा से ज्यादा फायदा पहुंचे। टैक्स के बारे में बात करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि जीएसटी, इनकम टैक्स और कारपोरेट टैक्स में कमी की वजह से भारत में टैक्स का बोझ काफी हद तक कम हुआ है, जिसके सबब टैक्स वसूली में इजाफा हुआ है। वज़ीर आज़म ने कहा कि भारत के तैयार करदा प्लेटफॉर्म्स दुनिया के लिए नमूने बन रहे हैं और रुपए और यूपीआई महज कम खर्च और इंतहाई महफूज टेक्नोलॉजी नहीं है, बल्कि ये दुनिया में भारत की पहचान है। मेघालय में आज कोनार्ड के संगमा को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और बीजेपी के सीनियर रहनुमाओं की मौजूदगी में लगातार दूसरी मियाद के लिए रियासत के वज़ीर आला के तौर पर हलफ दिलाया गया। मेघालय के गवर्नर फागो चौहान ने शिलोंग में मुनक़िदा एक शानदार तकरीब में उन्हें ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। वज़ीर दाखिला अमित शाह और बीजेपी के सदर जेपी नड्डा भी इस मौके पर मौजूद थे। कोनार्ड के संगमा के साथ तिनसोंग और सिनिवुभलंगधार को भी रियासत के नायब वज़ीर आला के तौर पर हलफ दिलाया गया। नागालैंड में निफुरियो को आज 5वीं मर्तबा हलफ दिलाया जा रहा है, जबकि त्रिपुरा में बीजेपी के सरकर्दा रहनुमा डॉक्टर मानिक साहा आज लगातार दूसरी मियाद के लिए रियासत के वज़ीर आला के तौर पर हलफ ले रहे हैं। भारतीय बहरिया ने आईएनएस विशाखापट्टनम से सतह से फजा में औसत दूरी तक वार करने वाले मिसाइल MRSAM को कामयाबी के साथ दागा। MRSAM को दिफाई तहकीक और तरक्की के इदारे DRDO और इजरायली एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने भारत डायनेमिक्स लिमिटेड में मुश्तरका तौर पर तैयार किया है। एक ट्वीट में भारतीय बहरिया ने कहा है कि इससे आत्मनिर्भर भारत के तईं उसके अहद की अक्कासी होती है। केरला की राजधानी तिरुवनंतपुरम में अत्तुकल पोंगल के लिए आज दुनिया में खवातीन का सबसे बड़ा इज्तिमा होगा। मजहबी इज्तिमा ने 2009 में गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया था, जब एक ही दिन में खवातीन के सबसे बड़े मजहबी इज्तिमा में 25 लाख खवातीन ने हिस्सा लिया। अत्तुकल मंदिर खवातीन के सबरीमाला के नाम से भी जाना जाता है। लाखों खवातीन अपनी पसंदीदा देवी को खुश करने के लिए पोंगल की तैयारियां करती हैं, जो उनके कुनबे की खुशहाली और अमन के लिए अत्तुकला भाग्यवती है। पोंगल में अकीदतमंद सड़कों के दोनों तरफ कतार लगाकर ईंट के स्टोव में मिट्टी के बर्तनों में चावल, भूरी शक्कर और टूटे हुए खोपरे मिलाकर तैयार करते हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
نئی دلی میں ایک تقریب کے دوران 13 فوٹوگرافروں کو مختلف زمروں میں قومی فوٹوگرافی ایوارڈ پیش کیے گئے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر مملکت ڈاکٹر ایل مروگن نے یہ ایوارڈ عطا کیے۔ فوٹو جرنلسٹ سپرا داس کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے ڈاکٹر ایل مروگن نے کہا کہ بھارت ترقی کر رہا ہے اور دنیا میں بھارت سب سے زیادہ تیزی کے ساتھ ترقی کرنے والی ایک بڑی معیشت ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھارت کی صدارت میں ملک بھر میں گروپ 20 کی میٹنگیں ہو رہی ہیں اور پوری دنیا میں بھارت کا مالا مال ثقافتی ورثہ پہنچ رہا ہے۔ سی بی آئی روزگار کے بدلے زمین گھپلا معاملے میں ریلوے کے سابق وزیر اور آر جے ڈی کے سربراہ لالو پرساد سے پوچھ تاچھ کر رہی ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ تفتیش ایجنسی کی ایک ٹیم لالو پرساد سے پوچھ تاچھ کے لیے آج صبح نئی دلی میں آر جے ڈی کی ایم پی میسا بھارتی کی رہائش گاہ پر پہنچی۔ کل سی بی آئی نے بہار کی سابق وزیر اعلیٰ رابڑی دیوی سے پٹنہ میں ان کی رہائش گاہ پر پوچھ تاچھ کی تھی۔ اس معاملے میں الزام لگایا گیا ہے کہ یو پی اے کی حکومت کے دوران جب لالو پرساد ریلوے کے وزیر تھے تو انہوں نے ریلوے میں زمین کے بدلے تقرریاں کی تھیں۔ کامرس اور صنعتوں کے وزیر پیوش گوئل نے موٹر گاڑیوں کی صنعت سے کہا ہے کہ وہ تحقیق اور ترقی کے شعبے میں زیادہ وقت، کوشش اور فنڈز لگائیں تاکہ ملک میں ہی سامان تیار کرنے کی کوششوں کو تقویت مل سکے۔ انہوں نے کہا کہ اس سے بھارت کو دیگر ملکوں کی تحقیق اور ترقی پر انحصار کرنے کی بجائے انہیں حل فراہم کرنے میں بھی مدد ملے گی۔ جناب گوئل نئی دلی میں موٹر گاڑیوں کے کل پرزے تیار کرنے والوں کی انجمن اے سی ایم اے کی آتم نربھر ایوارڈز اور ٹیکنالوجی سربراہ کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ بھارت امرت کال میں داخل ہو چکا ہے اور وہ پائیدار نظام سمیت اہم شعبوں میں دنیا میں سرکردہ رول ادا کر رہا ہے۔ جناب گوئل نے کہا کہ ملک کی معیشت اور کاروباری اداروں کی ترقی اور فروغ کا انحصار ٹیکنالوجی اور تحقیق اور ترقی میں سرمایہ کاری کی سطح پر ہوگا۔ اتر پردیش کے بہت سے حصوں میں ہولی کی تقریبات شروع ہو گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کل رات گورکھپور میں پانڈے ہاٹا میں ہولیکا دہن اتسو سمیتی کی جانب سے منعقد ہولیکا دہن شوبھا یاترا میں شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ یوگی نے عوام سے اپیل کی کہ وہ سناتن دھرم کی وراثت کا تحفظ کریں۔ آکاشوانی کے نامہ نگار نے اطلاع دی ہے کہ وزیر اعلیٰ یوگی نے پرہلاد کی آرتی کی رسم انجام دی اور ان کی تصویر پر پھول چڑھائے۔ وزیر اعلیٰ نے مقامی لوگوں کے ساتھ پھولوں کی ہولی بھی کھیلی۔ جموں کشمیر میں لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے رنگوں کے تہوار ہولی کے خوشی کے موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے خواہش ظاہر کی ہے کہ خوشی اور رنگ سبھی کی زندگیوں پر اثر ڈالے اور بھائی چارے کے رشتوں کو مستحکم کرے اور سب کے لیے امن، خوشحالی اور مسرت لائے۔ جموں کے ہمارے نامہ نگار نے اطلاع دی ہے کہ ایک پیغام میں لیفٹیننٹ گورنر نے کہا کہ رنگوں کا تہوار ہم آہنگی اور اتحاد کے جذبے کی علامت ہے۔ خواتین پریمیئر لیگ میں آج شام نوی ممبئی میں دہلی کیپٹلز کا مقابلہ یو پی واریئر سے ہوگا۔ ادھر کل رات ممبئی کے برابون اسٹیڈیم میں کھیلے گئے میچ میں ممبئی انڈینز نے رائل چیلنجرز بنگلور کو 9 وکٹ سے ہرا دیا۔ ممبئی انڈینز کی خواتین نے 156 رن کا جیت کا نشانہ 14 اوورز اور 2 گیندوں میں ہی صرف 1 وکٹ کھو کر حاصل کر لیا۔ ہیلی میتھیوز نے سب سے زیادہ 77 رن بنائے اور آخر تک آؤٹ نہیں ہوئیں۔ بنگلور کی ٹیم کی طرف سے واحد وکٹ پریتی بوس نے لیا۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ حکومت کی مالی شمولیت سے متعلق پالیسیوں کی بدولت کروڑوں لوگ باضابطہ طور پر مالی نظام کا حصہ بن گئے ہیں۔ کونارڈ کے سنگما نے میگھالیہ کے وزیر اعلیٰ کے طور پر حلف لے لیا ہے۔ بھارت کی بحریہ نے آئی این ایس وشاکھاپٹنم سے سطح سے فضا میں مار کرنے والے اوسط درجے کے میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ سپرا داس کو قومی فوٹوگرافی ایوارڈ تقریب میں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ اور خواتین کے پریمیئر لیگ میں آج شام نوی ممبئی میں دہلی کیپٹلز کا مقابلہ یو پی واریئر سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔